खुदा यीशु मसीह के अजीम और कादर नाम में आप सबको सलाम। आपको किंगडम टीवी में खुशामदीद कहते हैं। आज हम मदर्स डे स्पेशल में आपको खुशामदीद कहते हैं। हैप्पी मदर्स डे अकीला। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू। और अकीला बतौर माँ आज हमारे दरमियान में मौजूद हैं। आज हम उनसे कुछ सवालात भी करेंगे। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारा खुदा रिश्तों का खुदा है। उसने सबसे पहले हमारे साथ मोहब्बत का रिश्ता कायम किया है और उसने बतौर बाप हमें अपनाया है, क्योंकि उसने अपने बेटे खुदा यीशु मसीह को ज़मीन पर बेचा और अब हमें भी वो बेटे और बेटियां मानता है, जानता है और हम भी उसे बतौर बाप जानते हैं। और फिर और एक बड़ा रिश्ता उसने हमारे साथ कायम किया, उसने अपने बेटे की दुल्हन हमें करार दिया है और हम इस रिश्ते में भी खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो आज मदर्स डे स्पेशल में हम अकीला से पूछना चाहते हैं कि अकीला, आप अपनी माँ को बतौर माँ कैसा देखती हैं और उनको कैसे ट्रिब्यूट पेश करना चाहेंगी इस खसूसी मदर्स डे स्पेशल में? थैंक यू वेरी मच। खुदावंद का शुक्र हो कि आज आप सबके साथ इस तवस्सुत से मौका मिला कि मदर्स डे पर आप सबके साथ हम बात कर सकें। सो जो आपने सवाल किया पास्टर रशीद, मैं उसके जवाब में यही कहना चाहूँगी कि मेरी मदर मेरे लिए आइडियल रही। उन्होंने हमारी तरबियत बेहतरीन अंदाज से की। उन्होंने हमें ना सिर्फ दुनियावी तालीम दी बल्कि इसके साथ ही साथ उन्होंने हमारी रूहानी तालीम पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी। उन्होंने हमेशा हमारी तरबियत में इस पहलू को मद्देनज़र रखा कि दुनियावी तालीम के साथ साथ रूहानी तालीम भी बहुत ज़रूरी है। वो हमेशा हमारे संडे स्कूल के लिए फ़िक्र करती थी और बड़ी बाकायदगी के साथ हमें संडे स्कूल में भेजती थी ताकि हम बाइबल की तालीम को सीखें, बाइबल की तालीम को और बातों को जानें ताकि वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बने। और इसके साथ ही साथ उनकी एक और बहुत अच्छी बात मैंने जो देखी और नोटिस की, ऑब्ज़र्व किया मैंने उनको, कि उन्होंने अपनी सारी मसरूफियात और अपनी सारी जो दिलचस्पियाँ थी उनको पीछे करके उन्होंने अपने ख़ानदान को, अपने बच्चों की तालीम और तरबियत को अवलीन तरजीह दी। मैंने उनको जितना अरसा मैंने उनको शादी से पहले देखा, उस सारे अरसा में मैंने कभी ऐसा नहीं ऑब्ज़र्व किया कि उनकी कोई इधर उधर की दिलचस्पियां हों, बल्कि हमेशा मैंने उन्हें देखा कि उन्होंने अपने ख़ानदान को, अपने बच्चों को, उनकी तालीम को तरजीह दी। ये बात मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी और ये मैंने उनकी ज़िंदगी से सीखी। आमीन, प्रेज़ लॉर्ड। बाकी माँ जो है ये खूबसूरत रिश्ता है और मैं जब अपनी माँ को भी देखता हूँ तो इमसाल 31 बाप की जो खातून है, नेकोकार बीवी, एक अच्छी माँ और अच्छी बेटी के तौर पर उन्होंने मोहब्बत हमसे की है। और मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ी खूबी अकीला मैंने जो देखी है वो ये थी कि वो अपनी फैमिली को हर शाम दुआ के लिए इकट्ठा करती थी और वो कहती थी कि एक फैमिली में दुआ करनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि दुआ करने के लिए किसी ना किसी को घर में लीड करना चाहिए। तो मेरी माँ की ये खूबी थी कि वो घर में लोगों को, यानी ख़ानदान के मेंबर्स को इकट्ठा करती और खादमों की बहुत इज्जत करती। हमारे घर में खादम आते थे और कभी भी वो किसी भी खादम को ना खाली हाथ और ना ही कुछ खिलाए पिलाए बगैर बेचती थी। तो ये बड़ी खुशी है, हमें अपनी माओं को एक ट्रिब्यूट पेश करना चाहिए। ये बड़ा खूबसूरत दिन है। तो किला, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आप भी माँ हैं, 2 बच्चों की माँ हैं, आपको खुदा ने बेटा भी दिया है, बेटी भी दी है, तो आप अपने आप को बतौर माँ कैसे देखती हैं? मैं यही कहना चाहूँगी कि मैंने भी बतौर माँ अपने बेटे की और अपनी बेटी की ऐसे ही तरबियत की है जैसे मैंने अपनी मदर को देखा। खुद मैंने अपनी माँ को देखा कि उन्होंने अपने बच्चों की कैसे तरबियत की और मैंने उसी चीज़ को कंटिन्यू रखा और मैंने कोशिश की कि मैं अपने बच्चों की कलाम के मुताबिक तरबियत कर सकूँ। और खुदावंद का शुक्र हो, खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले कि मेरा बेटा अब्राहम इमैनुअल वो A लेवल्स भी कर रहा है और उसके साथ ही साथ वो क्वायर में, मिलीनियम किंगडम चर्च में क्वायर लीडर है और वो प्रस्तिश करता है। खुदा ने उसको बहुत ज़्यादा बरकत दी है और जब वो प्रस्तिश उठाता है तो लोग बरकत पाते हैं, हम सब कलीसिया के अफराद बरकत पाते हैं। और इसी तरह मेरी बेटी जोइस तस्लीस, जो कि ग्रेड 9 की स्टूडेंट भी है, लेकिन पढ़ाई के साथ ही साथ खुदा ने हमें ये बोझ दिया, हम दोनों को, मियाँ बीवी को, कि हम अपने बच्चों को कलाम के मुताबिक तैयार करें खुदा की खिदमत के लिए। तो मेरी बेटी भी जो है वो संडे स्कूल की टीचर है और वो बड़ी जांफशानी के साथ संडे स्कूल में खिदमत कर रही है। खुदा ने उसकी खिदमत को फलदार किया। यकीनन आप अपने बच्चों से प्यार करती हैं, तो मेरा ये सवाल है कि बच्चे बतौर माँ आपको कैसे देखते हैं? ये सवाल तो मेरा ख्याल है बच्चों से पूछना चाहिए, वो ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं, लेकिन बतौर माँ यकीनन मैं जानती हूँ
کہ چونکہ میرے بچے خدا میں ہیں اور اس بات کے لیے وہ ہمیشہ شکر گزار رہتے ہیں، خدا کے سب سے پہلے شکر گزار ہیں، اور اس کے بعد وہ ہمیشہ مجھے بھی اپنی محبت کے ذریعے یہ اکنالج کراتے ہیں کہ میں ان کی ایک اچھی ماں ہوں اور میں نے ان کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق کی ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں نے ان کی دنیاوی جو تعلیم ہے اس کی بھی ہمیشہ فکر کی ہے۔ میں نے اپنی بہت سی مصروفیات کو ہمیشہ پیچھے کر کے ان کی تعلیم کو اولین ترجیح دی ہے، اور میری کوشش رہی ہے کہ وہ دنیاوی اعتبار سے بھی، دنیاوی جو تعلیم ہے اس میں بھی وہ بہت بڑے آگے ترقی کریں اور اعلیٰ عہدوں پر پہنچیں۔ پریز لارڈ، میں بھی یہ گواہی کے طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ واقعی آپ بہترین ماں ہیں، اور جب آپ بہترین ماں ہیں تو آپ کلیسیا کی بہو بیٹیوں کو اور ماؤں کو کیا نصیحت کرنا چاہیں گی؟ کوئی سی ایسی 3 بڑی باتیں بتائیں ہمارے آڈینس کو تاکہ وہ بہو بیٹیاں جو ہماری کمیونٹی میں ہیں، ہماری قوم میں ہیں، ان کو اپنا سکیں۔ سب سے پہلی چیز تو جو میں کہنا چاہوں گی وہ یہ کہ ہماری بیٹیاں خدا کے کلام کو بلا ناغہ پڑھیں اور دعا کریں، کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ حکمت اور دانائی سے بھرا ہوا ہے۔ جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں اور دعا میں وقت گزارتے ہیں، خدا کے ساتھ اپنا ایک رشتہ اور تعلق جو ہے اس کو مضبوط رکھتے ہیں، تو پھر خدا ہماری رہنمائی کرتا ہے، خدا ہماری مدد کرتا ہے کہ ہم اپنے خاندان کی، اپنے بچوں کی لائق طور پر تربیت کر سکیں۔ سو میری پہلی نصیحت تو تمام بہنوں اور بیٹیوں کو یہ ہے کہ وہ کلام کو پڑھیں، وہ خود سے کلام پڑھنے کے لیے ہمیشہ تیار رہیں، خاندان کو بٹھائیں تاکہ وہ دعا میں اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھ کر بچوں کے لیے ایک نمونہ بنے، تاکہ بچے بھی جو ہیں انہیں دیکھتے ہوئے وہ کلام کو پڑھیں اور وہ دعا کریں۔ اور دوسری بات جو میں کہنا چاہوں گی وہ یہ کہ میاں اور بیوی مل کر، یعنی بیٹیاں اور بہویں جو ہیں وہ اپنے شوہر کے ساتھ مل کر اپنے بچوں کے لیے دعا کریں، نام لے کر ان بچوں کے لیے دعا کریں، اور ان کے لیے خدا سے پلانز مانگیں، خدا سے کہیں کہ خداوند ان کی مدد کرے اور وہ خدا کی مرضی کے عین مطابق اپنے بچوں کی تربیت کر سکیں۔ اور تیسری جو اہم بات میں کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہوئے اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں اور مد نظر بھی رکھیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بہت سے کام ہیں، بہت سے معاملات ہیں، بہت سے آپ کو پتہ ہے ہمارے رسم و رواج ہیں جہاں پر ہمارا بہت سا وقت جو ہے وہ بہت دفعہ ضائع ہوتا ہے۔ میں چاہتی ہوں اور میں یہ کہنا بھی چاہوں گی کہ تمام مدرز جو ہیں وہ اپنی باقی مصروفیات کو پیچھے کر کے اپنے بچوں کی تعلیم پر زیادہ توجہ دیں، اور کبھی بھی یہ نہ سمجھیں اور ان چیزوں کو زیادہ ضروری نہ سمجھیں۔ جس طرح مثال کے طور پر شادیوں میں جانا ہے تو 3-3 4 دن جو ہے جس جگہ شادی ہے وہاں پر ہم نے گزارنے ہیں، جس کی وجہ سے بہت دفعہ بچوں کی تعلیم کا خرچ ہوتا ہے، بچے جو ہیں وہ پھر تعلیم میں ان کی دلچسپی کم ہونے لگتی ہے۔ آپ بچوں کو یہ سکھائیں کہ تعلیم جو ہے وہ فرسٹ پرائیورٹی ہے، تو مائیں جب باقی سب چیزوں کو پیچھے کریں گی اور بچوں کی تعلیم کو آگے رکھیں گی تو بچوں کے لیے یہ نمونہ ہوگا کہ ان کے لیے اس دنیا میں رہتے ہوئے تعلیمی لحاظ سے آگے بڑھنا بہت ضروری ہے، ترقی کرنا بہت ضروری ہے۔ واقعی عقیلہ یہ مدرس کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ان تینوں نصیحتوں پر عمل کریں، یعنی وہ فرسٹ پریورٹی خدا کے کلام کو دیں، خود بھی کلام کے مطابق زندگی بسر کریں، اور وہ اپنے بچوں کو بھی یہ نصیحت کریں۔ دوسری بات دعا جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور فیملی پریئر ہے، چرچ میں پریئر ہے، شخصی دعا ہے، شوہر کے ساتھ مل کر دعا ہے، تو یہ واقعی بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو آپ نے ہائی لائٹ کی ہیں۔ تیسری بڑی بات جو آپ نے کی ہے ایجوکیشن، واقعی ہماری کمیونٹی کو ایجوکیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور ہم خود بھی ایجوکیشنسٹ ہیں، آپ پروفیسر ہیں گورنمنٹ کالج میں، اور میں بھی سینٹ اینتھنیز میں اسکول اور کالج میں پڑھاتا ہوں، تو یہ شکر ہے خداوند کا، یہ تعلیم جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، تو ہمیں اپنے بچوں کو تعلیم جو ہے اس کے زیور سے آراستہ کرنا چاہیے۔ اور میں بطور خادم بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے بچوں کو نہ صرف دنیاوی تعلیم دینی ہے بلکہ کلام کی تعلیم دینی ہے، اور دعا میں رہنا ہے تاکہ کسی قسم کا ابلیس کا وار نہ چلے، کیونکہ خدا یسوع مسیح نے خود فرمایا ہے جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ خدا آپ سب کو بہت برکت دے، اور مدرس ڈے اسپیشل میں ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، ہم ان تمام دنیا میں جتنی مائیں ہیں ان کو اس ڈے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ ہیپی مدرس ڈے۔ ہیپی مدرس ڈے۔ گاڈ بلیس یو۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔